पर इत्मीनान है। खुदा मैं तेरे काम की सदाकत को जानता हूँ और ये कि वफादार से तूने मुझे दुख में डाला। अपने कलाम के मुताबिक जो तूने अपने बंदे से किया कि तेरी शफ़क़त में तसल्ली का बायस है, तेरी रहमत मुझे नसीब होता मैं ज़िंदा रहूँ, क्योंकि तेरी शरीयत मेरी मशनूदगी है। मफरूज़ शर्मिंदा हूँ कि उन्होंने मुझे नाहक गिराया, लेकिन तेरे कवानीन पर ध्यान करूँगा। जो तुझसे डरते हैं मेरी तरफ रुजू हो तो वो तेरी शहादतों को मानेंगे। मेरा दिल तेरे आइन मानने में कामिल रहे ताकि शर्मिंदगी ना उठाऊँ। मेरी जान तेरी निजात के लिए बेताब है और मुझे तेरे कलाम पर इंतज़ार और मुझे तेरे कलाम पर इत्मीनान है। मुझे तेरे कलाम पर इत्मीनान है। मैं तेरे कलाम के इंतज़ार में मेरी आंखें रहेगी। मैं यही कहता रहा कि कब तू मुझे तसल्ली देगा। मन मर्शी की मानित हो गया, जो धूल में हो तो भी तेरे कवानीन को नहीं भूलता। तेरे बंदे के दिन ही कितने रह गए, कब तू मेरे सताने वाले को फितरत देगा। शरीर के बाद जो तेरी शरीयत को तर्क करते हैं, जो तेरी शरीयत के पैर नहीं मेरे लिए गड़े खोदे हैं, तेरे सब फरमान बरहक हैं, वो मुझे नाहक सताते हैं, तो मेरी मदद कर। उन्होंने मुझे ज़मीन पर से फनाही कर डाला था, लेकिन मैंने तेरे कवानीन को तड़ना किया। अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझे ज़िंदा कर, अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझे ज़िंदा कर, तो तेरे मुँह की शहादतों को मानूंगा। ऐ खुदा तेरा कलाम आसमान पर अब तक कायम है, तेरी वफादारी पुश दर पुश। तूने ज़मीन को क़याम बख्शा और वो आखिर तक, तूने ज़मीन को क़याम बख्शा और अब तक कायम है और अब तक कायम है, क्योंकि सब चीज़ें तेरी और तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त है, कि सब चीज़ें तेरी खिदमत गुजारे। अगर तेरी शरीयत मेरी मशनूदगी ना थी तो मैं अपनी मुसीबत में हलाक हो जाता। मैं तेरे कवानीन को मानूंगा, क्योंकि तूने उन्हीं के वसीले से मुझे ज़िंदा किया है। मैं तेरा हूँ, मुझे बचा ले, क्योंकि तेरे कवानीन का तलब रहा हूँ, क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तलब रहा हूँ। मैं शरीर मुझे हलाक करने की घात में लगे रहे, लेकिन मैं तेरी शहादतों पर गौर करूँगा। मैंने देखा कि कमान की इंतहा है, लेकिन तेरा हुक्म नहायत वसी है। मैं तेरी शरीयत से ऐसी मोहब्बत रखता हूँ कि दिन भर उसी का ध्यान रहता है। तेरे फरमान मुझे मेरे दुश्मनों से ज़्यादा दानिशमंद बनाते हैं, क्योंकि हमेशा मेरे साथ हैं। मेरे अपने उस्तादों से अक्लमंद हूँ, क्योंकि तेरी शहादतों पर ध्यान रहता है। मैं मुझसे लोगों से ज़्यादा समझ रखता हूँ, क्योंकि तेरे कवानीन को मानता हूँ। मैंने बुरी राहों से अपने कदम रोक रखे हैं ताकि तेरी शरीयत पर अमल करूँ। मैंने तेरे काम को तर्क नहीं किया, क्योंकि तूने मुझे तालीम दी है। तेरी बातें मेरे लिए ऐसी शरीर है कि मेरे मुंह को शहद से ज़्यादा मीठी मालूम होती हैं। तेरे कवानीन से मुझे फहम हासिल होता है, इसलिए हर झूठी राह से मुझे नफरत है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राहों के लिए रोशनी है। मैंने कसम खाई उस पर कायम हुई तो सदाकत के काम पर अमल करूँगा। ऐ खुदा मैं बड़ी मुसीबत में हूँ। ऐ खुदा अपने कलाम के मुताबिक मुझे ज़िंदा कर। ऐ खुदा मेरे मुँह से रज़ा की कुर्बानी कबूल फरमा, मेरे मुँह से रज़ा की कुर्बानी कबूल फरमा और मुझे अपने काम की तालीम दे। मेरी जान हमेशा थैली पर है तो भी तेरी शरीयत को नहीं भूलता। शरीरों ने मेरे लिए फंदे लगाए, लेकिन मैं तेरे कवानीन से नहीं भटका। मैंने तेरी शहादतों को अपनी अपनी मिरास बनाया है, क्योंकि उनसे मेरे दिल को शादमानी होती है। मैंने हमेशा के लिए आखिर तक तेरे आइन मानने पर दिल लगाया। दो दिलों से मुझे नफरत है, पर तेरी शरीयत से मोहब्बत है। तो मेरे छुपने की जगह और मेरी सफ़र है, मुझे तेरे कलाम पर इत्मीनान है। ऐ बदकारों मुझसे दूर हो जाओ ताकि अपने खुदा के फरमान पर अमल करूँ। मुझे संभाल ताकि मैं जिंदा रहूँ, अपने तमाम से मुझे शर्मिंदगी ना उठाने दे। मुझे संभाल सलामत हमेशा तेरे आइन का लिहाज रखूँगा। तो उन सबको हकीर जानता है जो तेरे आइन से भटकते, क्योंकि उनकी दगाबाजी ऐबस है। तो ज़मीन के सब शरीरों को मैल की तरह छांट देता है, इसलिए मैं तेरी शहादतों को अजीज़ रखता हूँ। मेरा जिस्म तेरे खौफ से कांपता है, मैं तेरे काम से डरता हूँ। मैंने दर इंसाफ किया, मुझे उनके वाले ना कर जो मुझ पर जुल्म करते हैं। भलाई के लिए अपने बंदे का ज़ाबिन और मफरूर मुझ पर ताकि मफरूर मुझ पर जुल्म ना करे। तेरी निजात और सदाकत के कलाम के इंतज़ाम में मेरी आंखें रहेगी। अपने बंदे से अपनी शफ़क़त के मुताबिक सलूक कर। मैं तेरा बंदा हूँ, मैं तेरा बंदा मुझको फहम अदा करते कि तेरी शहादतों को समझ लो। अब वक्त आ गया है कि खुदा काम करे, क्योंकि उन्होंने तेरी शरीयत को बातिल कर दिया है। इसलिए मैं तेरे सब फरमान को सोने से बल्कि कुंदन से भी ज़्यादा अजीज़ रखता हूँ। इसलिए सब कवानीन को बरहक जानता हूँ और हर झूठ की राह से मुझे नफरत है। तेरी शहादतें जायज़ है, इसलिए मेरा दिल उनको मानता है। तेरी बातों की तरशीह नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। मैं हूँ मुँह खोलकर बनपाता रहा, क्योंकि तेरे फरमान का मुश्ताक था। अब मेरी तरफ तवज्जो कर और मुझ पर रहम कर, जैसा कि तेरे नाम से मोहब्बत रखने वाला का हक है। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, ताकि कोई बदकारी मुझ पर तस्दीक ना पाए। इंसान के जुल्म से मुझे छुड़ा और मुझे तो मैं तेरे कवानीन पर अमल करूँगा। अपना चेहरा अपने बंदे पर जलवा गर फरमा और मुझे अपने आइन सिखा, क्योंकि मेरे आंखों से पानी के चश्मे जारी हैं कि लोग तेरे कवानीन को नहीं मानते। खुदाम तो सादी का तेरे काम बरहक है। तूने सदाकत से कमाल वफादारी को अपनी शहादतों से ज़ाहिर फरमाया है। मेरी इबरत मुझे खा गई, क्योंकि मेरे मुखालिफ तेरी बातें भूल गए। ऐ खुदा तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदे को उससे मोहब्बत है। मैं आदमी और हकीर हूँ तो भी तेरे कवानीन को नहीं भूलता। तेरी सदाकत अब्दी सदाकत है, और तेरी शरीयत बरहक और तेरी शरीयत बरहक और तेरी शरीयत ऐ खुदा तेरी सदाकत अब्दी सदाकत है और तेरी शरीयत बरहक और तेरी शरीयत बर अगर तेरी शरीयत मेरी मशरूदगी है, क्योंकि तेरी शरीयत मेरी मशरूदगी है। ऐ खुदा
تیری شہادت ہمیشہ کے لیے راست ہیں. مجھے میں تکلیف اور عذاب میں مبتلا ہوں تو بھی تیرے فرمان میری اشنودگی ہیں. میں تیری شہادت ہمیشہ کے لیے راست ہیں. مجھے فہم عطا کر تو میں زندہ رہوں گا. میں نے پورے دل سے دعا کی اے خدا مجھے جواب دے. تیرے قوانین پر عمل کروں گا. میں نے تجھ سے دعا کی مجھے جواب دے تو تیری شہادتوں کو مانوں گا. میں نے گھٹنے سے پہلے فریاد کی کیونکہ مجھے تیرے کلام پر اطمینان ہے. رات کے ہر پہر سے میری آنکھیں کھل گئی تاکہ تیرے کلام پر دھیان کرے. جو اے خدا اپنی شفقت کے مطابق مجھے میری فریاد سن. اے خدا اپنے احکام کے مطابق مجھے زندہ کر. جو شرائط کے در پہ رہتے ہیں وہ نزدیک آ گئے ہیں کیونکہ وہ تیری شریعت سے دور ہے. اے خدا تو نزدیک ہے اور تیرے احکام برحق ہیں. میں نے تیری شہادتوں کو مجھے قدیم سے معلوم ہوا کہ تو نے ان کو ہمیشہ کے لیے قائم کیا ہے. میری مصیبت کا خیال کر اور مجھے چھڑا کیونکہ تیری شریعت کو نہیں بھولتا. میری وکالت کر میرا فدیہ دے کیونکہ اپنے کلام کے مطابق مجھے زندہ کر. نجات شریروں سے دور ہے کیونکہ وہ تیری عین کے طلب نہیں ہے. تیری رحمت بڑی ہے خدا, تیری رحمت بڑی ہے. اپنے کام کے مطابق مجھے زندہ کر. میرے ستانے والے اور میرے مخالف بہت ہیں تو میں تیری شہادتوں سے نہیں بھٹکا. میں دغا بازوں کو دیکھ کر معلوم ہوا کہ وہ تیرے کلام کو نہیں مانتے. خیال فرما کہ میں تیری قوانین سے کیسی محبت رکھتا ہوں. اے خدا نے اپنی شفقت کے مطابق مجھے زندہ کر. تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے اور تو صداقت کی کل احکام ابدی ہیں. امرا نے مجھے بے سبب ستایا لیکن میرے دل میں تیری باتوں کا خوف ہے. میں بڑے لوٹ پانے والوں کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں. مجھے جھوٹ سے نفرت اور کراہٹ ہے لیکن تیری شریعت سے محبت رکھتا ہوں. میں تیری صداقت کے کلام کے احکام کے انتظار میں دن میں 7 بار تیری ستائش کرتا ہوں. جو تیری شریعت سے محبت رکھتے ہیں وہ مطمئن ہیں کہ ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں ہے. اے خدا میں تیری نجات کا امیدوار رہا ہوں. تیرے فرمان بجا لایا ہوں. میری جان نے تیری شہادتیں مانی ہیں اور وہ مجھے نہایت عزیز ہیں. میں نے تیری قوانین اور شہادتوں کو مانا ہے کیونکہ میری سب رخشیں تیرے سامنے ہیں. اے خدا میری فریاد تیرے حضور پہنچے. اپنے کلام کے مطابق مجھے فہم عطا کر. میری التجا تیرے حضور پہنچے. اپنے کام کے مطابق مجھے چھڑا. میرے لبوں سے تیری ستائش ہو کیونکہ تو مجھے اپنے عین سکھاتا ہے. میری زبان تیرے کلام کا گیت گائے کیونکہ تو سب احکام برحق ہے. تیرا ہاتھ میری مدد کے لیے تیار ہے کیونکہ میں نے تیرے قوانین اختیار کیے ہیں. میری جان زندہ ہے خدا. میں تیری نجات کا مشتاق رہا ہوں کیونکہ تیری شریعت میری اشنودگی ہے. میری جان زندہ رہے گی تو اور تیری ستائش کرے گی. تیرے کام میری مدد کریں. میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں. اپنے بندے کو تلاش کر کیونکہ تیرے فرمان نہیں بھولتا. ہاللویا یہ ویڈیو بنا آج خداوند نے بڑا خاص کرم کیا ہے اس بیٹی کو. آپ دیکھ رہے ہیں میں اپنے مینوفیکچرنگ یونٹ پہ ہوں, میں کام پہ ہوں. میں ان کے گھر پہ دعا کرنے کے لیے تقریباً ہفتہ پہلے گیا تھا. ہفتہ پہلے جا کے ہم نے ان کے ساتھ گھر پہ دعا کی تھی اور سب سے کہا تھا کہ آپ ضرور یاد کیجئے. اور اس بیٹی نے 1 ہفتے کے اندر زبور 119 پورا یاد کیا اور آج اس نے بڑا خوبصورت طریقے سے اس نے ہم سب کے سامنے سنایا ہے. اور تھوڑے سے الفاظ کے لیے میں آپ کو کچھ کریکشن بتاؤں گا. کچھ الفاظ غلط پروناؤنس آپ کر رہے ہیں لیکن آپ نے یادوں کو ٹھیک کیا ہے تو وہ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن خدا نے بڑا خاص یہ امی ہیں ان کی اور خدا نے بڑی برکت دی ہے ان کو اس خوبصورت بیٹی کے ساتھ. بہت بلیس کیا ہے اور مجھے امید ہے کہ اسی طرح اور بہت سے بچے پورے پاکستان میں سے پوری دنیا میں سے آئیں گے. اور میں پہلی بیٹی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کے لیے نیکسٹ چیلنج جو ہے وہ اور بھی ہم آپ کے لیے نام اناؤنس کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ ہے کہ آپ زبور 1 سے لے کے 50 تک یاد کریں اور اس کے لیے آپ کا نام ڈبل ہے. ٹھیک ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم پورے زبوروں کے حافظ پیدا کریں اور ہم اس پہ کام کریں. اینڈ خدا کا بڑا شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہ برکت دی ہے کہ ہم دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنیں اور اتنے خوبصورت بچے خدا کے کلام کے حافظ پیدا کریں. بہت شکریہ.